मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बहुत आसान है, तर्जमे में ही आपको समझ में आ गया होगा। अल्लाह ताला फरमाते अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्लाह ने अपनी तारीफ़ से सूरत को शुरू किया। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो मालिक है उन तमाम चीज़ों का जो आसमानों में है, वमा फिल अर्द, और ज़मीन में, और आखिरत में भी काबिल तारीफ़ वही होगा, दुनिया में भी है और आखिरत में भी। वहुवल हकीम, वो हिकमत वाला है कि कोई भी चीज़ उसने बग़ैर हिकमत के पैदा नहीं की, कोई काम बग़ैर हिकमत के नहीं किया। अल ख़बीर, और इंसानों के और हर चीज़ के हालात से बाखबर भी है। कैसा बाखबर है, अब उसकी अल्लाह डिटेल बता रहे हैं। क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ ना कि माबूद होने के लिए दो चीज़ों का होना ज़रूरी है, कि इल्म भी कामिल हो, कुदरत भी कामिल हो। तो अल्लाह ने इसमें अपनी कुदरत का भी तज़किरा किया और इल्म का भी। अब इल्म कितना कामिल है, यअलमु मा यलिजु फिल अर्ज़, जो ज़मीन में दाखिल हो रही है जो चीज़ें, वो उन तमाम चीज़ों को जानता है। वमा यख़रुजु मिन्हा, और जो कुछ ज़मीन से निकल रहा है, कितने नबातात हैं जो ज़मीन से निकलते हैं, दिन रात अरबों खरबों हैं, सब कुछ जानता है। वमा यंज़िलु मिनस समा, और जो आसमान से नाजिल होता है पानी। वमा यअरुजु फ़ीहा, पानी भी और जो कुछ भी आसमान से नाजिल होता है, और जो कुछ आसमान की तरफ जाता है, सब कुछ जानता है। वहुवर रहीम, ए अल्लाह, जब तू इतना कुछ जानता है और तेरी कुदरत भी कामिल है, तो फ़ौरन फिर तुझे ना मानने वालों को तू अज़ाब क्यों नहीं दे देता। उसका अल्लाह ने जवाब दिया, वो रहम करने वाला और मग़फ़िरत करने वाला है, तो रहम की वजह से मोहलत देता है और तौबा की वजह से गुनाहों को माफ़ कर देता है। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, और काफिर लोग ये कहते हैं, क्योंकि अगर आप क़यामत का इनकार करेंगे तो फिर अल्लाह की बातों को कौन मानेगा, क्योंकि जब हिसाब व किताब का खौफ ही नहीं होगा। तो अल्लाह अब काफिरों की शिकायत बयान कर रहे हैं। काफिरों से जो शिकायत है वो कहते हैं, ला तातीन अस्साअ, क़यामत हम पे नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी, उसका अगली आयत में तज़किरा किया कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, हम मिट्टी हो गए तो दोबारा ज़िंदा होंगे। कुल, ए नबी आप इनसे कह दीजिए, बला, क्यों नहीं आएगी भाई, व रब्बी, मेरे रब की कसम, लतातियन्नकुम, ज़रूर बेज़रूर तुम पर क़यामत आएगी। आलिमुल ग़ैब, वो गैब का इल्म रखता है, तुम्हारे पास इल्म नहीं है। तुम फ्यूचर का दावा कैसे कर सकते हो कि नहीं आएगी। इल्म तुम्हारे पास थोड़ी है फ्यूचर का, अल्लाह के पास है। तो वो अल्लाह वही के ज़रिए बता रहा है कि लाजमी आएगी और उसका इल्म कामिल है, लिहाजा उसकी बात मान लो कि क़यामत आएगी। उसका इल्म कितना कामिल है, ला यअज़ुबु अन्हु मिस्क़ालु ज़र्रतिन फ़िस समावात, आसमानों में ज़र्रे के बराबर भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उससे गायब हो। वला फ़िल अर्ज़, और ना ज़मीन में। वला असग़रु मिन ज़ालिक, और ना कोई ज़र्रे से छोटी कोई चीज़ और ना बड़ी। इल्ला फ़ी किताब मुबीन, मगर ये कि ये तमाम की तमाम चीज़ें किताब मुबीन में हैं। अब आएगी क्यों क़यामत, भाई इसमें हिकमत क्या है। अल्लाह ने इस सूरत के शुरू में दावा किया कि वो हिकमत वाला है, तो अब सवाल पैदा होता है, भाई क्यों आएगी, अल्लाह को क्या ज़रूरत है। अल्लाह फरमाते हैं ये इसलिए अल्लाह क़यामत को कायम करेगा कि अगर क़यामत कायम ना हो तो अच्छों को उनका अच्छा बदला नहीं मिलेगा और बुरों को सज़ा नहीं मिलेगी। तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ने इंसान को ज़हीन बनाया और उसको ऐसी लावारिस छोड़ दिया कि जो चाहे करते फिरो। इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने हज़ारों लाखों इंसानों का कत्ल किया, जुल्म करते रहे, माओं के कत्ल किए, बापों के कत्ल किए, विरासतें खा गए वो। और ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने बड़ी खिदमतें की हैं इंसानियत के लिए और दुनिया के लिए बहुत अच्छा पैगाम दे के गए हैं। तो अल्लाह कहते हैं अगर क़यामत कायम ना हो तो इसका मतलब सबको मार के मिट्टी करके ख़त्म कर रहा हूँ, तो ये कैसे हो सकता है। इसलिए क़यामत ज़रूर आएगी। और उसकी हिकमत क्या है, इसलिए आएगी लियजज़ी अल्लज़ीना आमनू, ताकि उन लोगों को बदला दे जो अल्लाह की बातों पर ईमान लेकर आए। अल्लाह के कहने से उन्होंने मान लिया कि क़यामत आएगी और फिर अपने अमाल को दुरुस्त कर दिया। वआमिलुस्सालिहात, और फिर अपने अमाल को दुरुस्त कर दिया, तो फिर उनको क्या मिलेगा अजर। कौन सा अजर है जो देने के लिए क़यामत आएगी, वो अजर ये है, उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन, कि इनसे छोटी मोटी गलतियाँ अगर हो जाए तो अल्लाह इन गलतियों को माफ़ करेगा। तो इस माफ़ी का इज़हार क़यामत के दिन होगा। वरिज़्क़ुन करीम, और इनको उम्दा रोज़ी मिलेगी इनके अमाल के बदले में। तो ये क़यामत लाए बग़ैर मुमकिन नहीं है, क्योंकि दुनिया में ये सब कुछ नहीं होता। वल्लज़ीना साउ फ़ी आयातिना, और वो लोग जो हमारी आयात में कोशिश कर रहे हैं, मुआजिज़ीना, हमें हराने के लिए, यानी हमारी आयात का इनकार करके और उसकी गलत तावीलात करके उसको बातिल करार देने की कोशिश करते हैं लोगों का, ताकि उस पर एतमाद उठ जाए। तो उनको सज़ा भी तो मिलनी चाहिए ना, तो सज़ा के लिए भी क़यामत आएगी। उलाइका लहुम अज़ाबुन, ये वो लोग हैं जिनको अज़ाब मिलेगा, मिर रिज्ज़िन अलीम, सख्त दर्दनाक पकड़ का अज़ाब होगा वो। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि सारे एक जैसे नहीं हैं,
قیامت کا انکار سب نہیں کرتے. جن کو ہم نے کامل علم دیا ہے، تورات انجیل کا علم، آسمانی کتابوں کا علم، وہ تو پہلے سے جانتے ہیں کہ جو ہے وہ ایک کلام نازل ہوگا جس میں آخرت کی باتیں ہوں گی، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان کرے گا. تو وہ تو پہلے سے جانتے ہیں. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، جن کو ہم نے علم دیا ہے وہ تو پہلے سے جانتے ہیں. کیا جانتے ہیں؟ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ، کہ وہ کلام جو آپ پر آپ کی رب کی طرف سے نازل ہو رہا ہے، هُوَ الْحَقُّ، وہ برحق کلام ہے. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور وہ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ یہ ایک ایسے راستے کی طرف رہنمائی کر رہا ہے جو زبردست غالب بادشاہ اور قابل تعریف بادشاہ کا راستہ ہے. تو ایسے راستے کی طرف قرآن رہنمائی کرتا ہے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ قیامت آنے میں حکمت کیا ہے. یہ بھی ایک دلیل ہے، کیونکہ اگر قیامت نہیں آئے گی تو اچھے برے سب برابر ہو جائیں گے. یہ تو اللہ کی طرف ظلم کی نسبت ہے کہ اللہ تو نے اچھوں کو نہ بدلہ دیا اچھائی کا، نہ بروں کو سزا دی، تو سب کو مار کے مٹی کر کے برابر کر دیا. تو یہ تو ایک بڑی، یعنی یوں سمجھیں کہ دنیا کی کوئی حکومت بھی اس طرح کی فضول کام نہیں کرتی اور اس طرح کی دھاندلی نہیں کرتی کہ اچھے شہریوں اور برے شہریوں میں فرق نہ رکھے وہ. تو اللہ کیسے کر سکتا ہے یہ؟ تو لیکن ایک اشکال ہوتا ہے کہ پھر یہ مر کے مٹی ہو کے ہم ختم کیوں ہو جاتے ہیں؟ تو اس کا اللہ جواب دیتے ہیں کہ ان کافروں کو دیکھو یہ کیسی باتیں کرتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسا مذاق اڑاتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کافر لوگوں نے کہا هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ، اے لوگو ہم تمہیں ایسے شخص کا پتہ نہ بتائیں. یعنی مذاق اڑاتے تھے، ارے ہم بتائیں ایک بندہ آیا ہے جو عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ یُنَبِّئُکُم، جو تمہیں خبر دے گا، اِذَا مُزِّقْتُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ، جب تم مکمل مر کے مٹی ہو کے ختم ہو جاؤ گے، ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، اِنَّکُمْ لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، پھر تم نئی تخلیق میں دوبارہ زندہ ہوگے. یعنی وہ جو بھی کوئی نیا شخص آتا نا مکہ میں، تو یہ کافر یہی کہتے ہیں، چونکہ مکی صورت ہے تو یہی کہتے ہیں ارے ایک بندہ ہے ادھر بیٹھ کے ایسی سی باتیں کر رہا ہے، یعنی تم جاؤ تم بھی اس کا مذاق اڑاؤ گے. پھر خود ہی کہتے افطرا علی اللہ کذبا، پتہ نہیں اس نے اللہ پہ بہت بڑا جھوٹ باندھ دیا ہے. یعنی انسان جھوٹ باندھے اپنے باپ پہ، اپنی ماں پہ، اپنے رشتہ داروں پہ، اس کو جھوٹ باندھنے کے لیے معاذ اللہ خدا ملا تھا، گاڈ ملا تھا، گاڈ کے بارے میں اتنی جھوٹی بات کر دی کہ وہ زندہ کرے گا. ام بھی جنہ، یا اس کو پتہ نہیں جنون ہو گیا ہے، کیونکہ 40 سال اس نے ہمارے درمیان گزارے تو اب ہمیں کبھی جھوٹ بھی نہیں بولا اور کبھی اس سے دیوانگی کی باتیں بھی ظاہر نہیں ہوئی. لیکن اس بات سے لگ رہا ہے کہ یا تو وہ جان کر جھوٹ بول رہا ہے یا وہ دیوانہ ہو گیا ہے. اللہ فرماتے ہیں نا نا نا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو دیوانے ہوئے، نہ انہوں نے اللہ پہ جھوٹ باندھا، بلکہ تم اپنی آخرت خراب کر رہے ہو آخرت کا انکار کر کے. کیونکہ جو لوگ آخرت کا انکار کرتے ہیں فی العذاب، وہ عذاب میں بھی ہوں گے، والضلال، اور گمراہی میں بھی، البعید، وہ گمراہی جو حق سے بہت دور ہے. یعنی تم پر اشکال ہوتا ہے کہ اللہ کے لیے کیا مشکل ہے، جس نے پہلی دفعہ بنایا دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ اور اگر وہ نہیں بنائے گا تو اعتراض ہوتا ہے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعویٰ کرتے کہ قیامت نہیں آئے گی تو اعتراض ہونا چاہیے تھا کہ اس کا مطلب اللہ نہ اچھوں کو اچھا بدلہ دے گا، نہ بروں کو سزا دے گا. آگے اللہ دھمکی دیتے ہیں کہ ان کو ایسی باتیں کرتے ہوئے ڈر نہیں لگتا. افلم یروا، کیا انہوں نے دیکھا نہیں، الی ما بین ایدیہم وما خلفہم، ان کے سامنے اور پیچھے، یعنی چاروں طرف یہ دیکھتے نہیں ہیں. من السماء والارض، آسمانوں اور زمین میں، یعنی آسمانوں اور زمین میں ان کو ان کی ہلاکتوں کی بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی، بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی جن کے ذریعے یہ ہلاک ہو سکتے ہیں. ان نشأ نخسف بہم الارض، اگر ہم چاہیں تو زمین میں ان کو دھسا کے ہلاک کر دیں. او نسقط علیہم کسفا من السماء، یا آسمان کے ٹکڑے برسا کے ان کو ہم ہلاک کر دیں ان پر. تو ان کو ڈرنا چاہیے، یعنی چاروں طرف سے تو یہ میرے کنٹرول میں ہے. کائنات میں بہت چھوٹی سی حیثیت ہے انسان کی، یعنی اتنی بڑی کائنات میں اس انسان کی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں ہے طاقت کے اعتبار سے. تو ان کو تو ڈرنا چاہیے، میں جب چاہوں ان کو ہلاک کر دوں. ان فی ذلک لآیۃ، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے، لکل عبد منیب، ہر اس بندے کے لیے جو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہتا ہے. دلائل سے تو یہ بات ثابت ہو ہی چکی ہے کہ آخرت آئے گی، تو اللہ کے خوف سے بھی آخرت پر ایمان لے آنا چاہیے، کیونکہ آپ آخرت کا انکار کر رہے ہو، حقیقت میں اللہ کی طاقت اور قدرت کا بھی انکار کر رہے ہو، اور اللہ پہ الزام بھی لگا رہے ہو کہ وہ نیک اور بروں کو برابر رکھے گا.